औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल हम सूरज ग्रहण और चाँद ग्रहण के हवाले से आमाल दे रहे हैं, क्योंकि आने वाले 26 तारीख को भी सूरज ग्रहण है और आइंदा साल के लिए हम चाहते हैं कि सूरज ग्रहण और चाँद ग्रहण के ऐसे ऐसे आमाल हम आपकी खिदमत में पेश करें जिनसे आप वाकई हकीकी मानों में फ़ायदा भी उठा सके और हमको दुआओं में भी याद रख सकें। अगर कोई बंदा बीमार हैं, जिन्नात या जादू का मरीज़ हैं, या इस तरह वो मतलब कि बड़े चिले नहीं कर सकता या किसी आमिल से अपना इलाज नहीं करवा सकता, तो इसके लिए भी सूरज और चाँद के जो ग्रहण हैं वो ज़बरदस्त तोहफ़े समझे। तो उसमें आप अगर कोई भी अमल करते हैं तो उससे आप अपना अपने फैमिली का घर बैठ के इलाज कर सकते हैं। उसके तरीके हम आपको बताएंगे। आज के जो हमारा मौजू है उसके बारे में आपको बताते हैं। सूरह इखलास एक अजीब सूरत और एक अल्लाह ताला की वहदानियत से पुर सूरत, तो उसके बारे में हम बताएंगे। उससे पहले कि हम आपको बताएं, आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान पर क्लिक करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और दोस्तों, आपसे ये भी गुजारिश है कि हमारी हर वीडियो आप मुकम्मल देखा करें, क्योंकि उसमें आप अगर समझेंगे नहीं किसी भी अमल को तो हो सकता है उस अमल में फ़ायदे के बजाय उल्टा आपको नुकसान हो। तो नुकसान से बचने के लिए और अपना वक्त ज़ाया करने से बचने के लिए आप वीडियो मुकम्मल देखें अव्वल से लेकर आखिर तक, ताकि आपको अच्छी तरह। दोस्तों, सूरत इखलास एक ऐसी सूरत है जिसके बारे में अहादीस भी वारिद हो चुकी हैं, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा अहादीस भी हैं। और सूरह इखलास वो सूरत मुबारक है कि बरोज़े जिसने भी अपनी ज़िंदगी में 1,00,000 मरतबा पढ़ा, चाहे वो नमाज़ों में हो, चाहे वो नफल नमाज़ों में हो, या चाहे उसने चलते फिरते पूरा कर लिया हो, तो बरोज़े क़यामत जब उस अल्लाह ताला के हुजूर इस बंदे को लाया जाएगा तो इसके माथे पर लिखा होगा अतीकुल्लाह, मतलब अल्लाह ताला की तरफ से आज़ाद किया हुआ बंदा। तो उस बंदे के पास मुख्तलिफ लोग आ जाएंगे। कोई कहेगा कि या अल्लाह इसने मेरी गीबत की थी, कोई कहेगा या अल्लाह इसने जो है ना मेरा हक दबाया था, कोई कुछ कहेगा कोई कुछ कहेगा। तो इस पर बंदे पर इतने हकूक बन जाएंगे कि वो परेशान हाल खड़ा हो जाएगा कि बस अब मेरी खैर नहीं, अब जो है ना मेरे लिए जहन्नम का हुक्म हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर एक ऐसा अमल इंसान के काम आएगा कि वो बंदा सोच भी नहीं सकता, और वो दो चीज़ें हैं, एक सूरतुल इखलास और एक रमज़ान के रोज़े। सूरह इखलास जिसने अपनी ज़िंदगी में 1,00,000 मरतबा पढ़ा हो तो अल्लाह ताला बरोज़े क़यामत फरमाएंगे कि मेरे बंदे तू घबरा नहीं। सबसे कहेगा अल्लाह ताला सबसे फरमाएगा कि ऐ मेरे बंदो, आप अगर इनको हक बख्शते हैं तो मैं आपको जन्नत में आला मकाम दे दूंगा। सारे उसको अपना हक बख्श देंगे और अल्लाह ताला उस बंदे के हकूक उसकी तरफ से अदा कर देंगे। उसके बाद उस बंदे को भी हुक्म होगा कि आप भी जन्नत में चले जाएंगे। ये सूरह इखलास की फजीलत है। और दोस्तों, ये सूरत एक सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु बार बार इस सूरत को पढ़ते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया जिसका मफहूम है कि यही सूरत आपको बख्श देगी, मतलब ये सूरत बख्शने वाली है। और हो क्यों ना, इसमें अल्लाह ताला की वहदानियत है और यकताहियत है। और अगर आप देखें, अल्लाहु समद, या अल्लाह तेरा कोई हमसरी नहीं है, तेरा कोई मतलब तेरा कोई शरीक ही नहीं है, ऐसा कोई बंदा नहीं है कि जो तुझसे बराबर कर सके, ऐसा कोई तेरे सिवा खुदा है ही नहीं। बेशक या अल्लाह तू वहदहु ला शरीक है, और हर तारीफ से, हर चीज़ से, हाथ पाँव से, आंखों से तू बेनियाज है। तुझे किसकी ज़रूरत नहीं है और हर किसी को तेरी ज़रूरत है। तो आप खुद सोचिए, इसमें कितने प्यारे प्यारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अल्फाज सारे इकट्ठे कर दिए हैं। तो इस सूरत की बरकतें हम यहाँ इस मुख्तसर सी वीडियो में मुकम्मल आपको नहीं बता सकते,
यहाँ پر ہم صرف زکوٰۃ کا بتائیں گے، اس کے بعد سورہ اخلاص کی تمام ویڈیو جو اعمال کی ہوں گی وہ ہم ایک ایک کر کے آپ کی خدمت میں پیش کریں گے، اور آپ جو بھی پریشانی یا مطلب یا حاجت ہو اس کے لیے پھر آپ کریں، تو انشاءاللہ اس میں جو تاثیر آپ پائیں گے آپ حیران رہ جائیں گے اور آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو دوستو، پہلے تو اس کی زکوٰۃ آپ اچھی طرح سمجھے، اس کو آپ نے چاند گرہن میں یا پھر سورج گرہن میں آپ نے اس کو پڑھنا ہے 3121 بار، ٹھیک ہے نا؟ اس کو آپ نے پڑھنا ہے 3121 بار۔ اگر آپ اتنا نہیں اول تو یہ ضروری ہے کہ آپ اتنا پڑھ لیں، اگر آپ نے اس سے مختلف کام لینے ہیں تو آپ نے ضرور اتنا پڑھنا ہوگا، اس سے آپ کم نہیں پڑھ سکتے۔ پھر بھی آپ نے اتنا نہیں پڑھ سکتے تو آپ نے 2100 بار پڑھنا ہے، تو آپ اس سے 1 سال کے لیے کام لے سکتے ہیں۔ اب دوستو، یہ تو چاند گرہن میں آپ اس نیت سے پڑھیں گے کہ یا اللہ میں سورہ اخلاص کی زکوٰۃ ادا کر رہا ہوں، تو آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ اس کے بعد اس کے اتنے زیادہ حب کے بارے میں اعمال ہیں، بلکہ حب کے اعمال میں سورہ اخلاص کا درجہ ایسا ہے کہ جہاں پر جادو بھی فیل ہو جائے وہاں پر آپ سورہ اخلاص سے مدد لے، تو انشاءاللہ وہ آپ کا حب کا عمل ایسا ہوگا کہ محبوب سرگردہ پھرتا رہے گا آپ کے پیچھے۔ اور اس طرح کاروبار کے حوالے سے ہم نے بڑے نقوش آزمائے، بڑی زیادہ بندشیں دیکھی، لیکن ایسی کوئی بندش نہیں دیکھی جو سورہ اخلاص سے ختم نہ ہوتی ہوں۔ تیسرے درجے پہ اگر آپ عامل بننا چاہتے ہیں یا آپ عملیات کا آپ کو شوق ہے اور آپ سیکھنا چاہتے ہیں، تو ہر عمل سے پہلے آپ سورہ اخلاص کی زکوٰۃ چاہے چاند گرہن سورج گرہن میں ادا کر دیں، یا پھر اس کا 40 دن میں 1.25 لاکھ کا چلہ نکالیں۔ اس کے بعد آپ کسی بھی مصیبت، کسی بھی جنات کے مریض، کسی بھی سحر کے مریض کا علاج کرے، آپ مطمئن ہو کر علاج کر سکیں گے۔ علاج الٹا آپ پہ نہیں آئے گا، جنات آپ کے گھر کو یا آپ کو پریشان نہیں کر سکیں گے، جادوگر آپ کو پریشان نہیں کر سکیں گے، کیونکہ یہ ایک حصار عظیم بھی ہیں اور ایک عمل بھی ہیں اور ایک پیاری سی صورت بھی ہیں۔ تو دوستو، آپ خود سوچیں، جو صورت مبارکہ جس میں اللہ تعالیٰ نے ایسی تاثیر پیدا کر رکھی ہو کہ آپ کو جنات سے بھی بچائے، سحر سے بھی بچائے، تو اس کے کرشمات کیا کیا ہوں گے، ہم دو چند یہاں پر لکھ دیتے ہیں تاکہ آپ وہ عمل کر سکیں۔ باقی جو اعمال ہیں اس کے انشاءاللہ عنقریب ہم پیش کریں گے۔ اگر آپ کی کوئی ایسی حاجت ہو جس پر آپ تک چکے ہوں، یا پھر کہیں پر آپ جاب چاہتے ہیں اور وہاں پر آپ کی اپلیکیشن جو ہے نا مسترد کر دی جاتی ہیں، یا پھر آپ اپنا تبادلہ کروانا چاہتے ہیں، یا پھر آپ کسی جگہ رشتہ کروانا چاہتے ہیں، یا پھر آپ کی سیلری کم ہے اس کو زیادہ کرنا چاہتے ہیں، یا پھر آپ کاروبار میں برکت چاہتے ہیں، مطلب کسی بھی حوالے سے کوئی حاجت ہو، کوئی مشکل ہو، کوئی مصیبت ہو، اس کے لیے آپ یہ 4 رکعت نفل پڑھ لیں، انشاءاللہ آپ کی حاجت ایسی پوری ہوگی کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے 4 رکعت آپ نے ایک ہی سلام سے پڑھنا ہے، 2 رکعت کر کے نہیں، اور اس کی آپ نے نیت باندھی ہے صلاۃ حاجت۔ ٹھیک ہے، اس کی نیت آپ نے کرنی ہے صلاۃ حاجت کی۔ اب پہلی رکعت میں آپ نے دس بار سورت اخلاص پڑھنا ہے، دوسری رکعت میں آپ نے 20 بار پڑھنا ہے، تیسری رکعت میں آپ نے 30 بار پڑھنا ہے، چوتھی رکعت میں آپ نے 40 بار پڑھنا ہے، اور سلام پھیرنے کے بعد 101 بار درود شریف اور
313 بار سورت اخلاص پڑھنا ہے۔ تو دوستو یہ اس کا طریقہ ہے صلاۃ حاجت کا۔ کسی بھی حاجت کے لیے آپ ایک مرتبہ کریں، اگر کچھ اس میں شک باقی ہو تو دوسری دفعہ کریں، دوسرے دن کریں، پھر تیسرے دن کریں۔ تو اول تو پہلی دن میں آپ کی حاجت اللہ تعالیٰ کے در میں قبول و منظور ہو جائے گی، آپ کی دلی مراد جو ہے وہ پوری ہو جائے گی، ورنہ دوسرے دن کرے، ورنہ تیسرے دن کرے، اور 7 دنوں میں تو انشاءاللہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کی حاجت پوری نہ ہو۔ دوستو آپ سب سے گزارش ہے کہ اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔